पंजाब असम्बली के इजलास के लिए अपोजिशन की हिकमत अमली तैयार। अपोजिशन का 11 मुअत्तल होने वाले अरकान के लिए ईवान में एहतजाज का फैसला। अपोजिशन की रिक्वेजिशन पर बुलाया जाने वाला इजलास आज 3 बजे होगा। एजेंडे में अमन आबा की सूरत हाल और महंगाई भी शामिल। पंजाब काबीना में तौसीक के मामले पर पेश रफ्त। शॉर्ट लिस्ट अरकान में असम्बली को लाहौर तलब कर लिया गया। ज़राए के मुताबिक सदर नून लीग नवाज शरीफ आज सूबाई काबीना के लिए अरकान असम्बली से मुलाकातें करेंगे। पार्लिमानी सेक्रेटरीज में इत्तेहादी जमातों के अरकान को भी शामिल करने का इम्कान। सियासी बिसात पर बड़ी हलचल। बड़े बड़े नाम पार्टी छोड़ने लगे। मियां नवाज शरीफ के साबिक पॉलिटिकल सेक्रेटरी आसिफ किरमानी का नून लीग छोड़ने का ऐलान। साबिक वफाकी वजीर शफकत महमूद ने भी PTI को खैराबाद कह दिया। कहा सियासत छोड़ने का फैसला किसी दबाव की वजह से नहीं किया। PTI की मखसूस नशिस्तों का मामला। चंद नामजदगियों पर पार्टी रहनुमाओं और कारकुनों ने तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार कर दिया। ज़राए के मुताबिक फलिक जावेद और राबिया बाजवा की नामजदगी पर रहनुमाओं ने इख्तलाफ किया। रहनुमाओं ने तहफ़्फ़ुज़ात सीनियर क़यादत तक पहुँचा दिए। आखिरी हद तक जाएंगे। इन चोरों को हम यहाँ नहीं रहने देंगे। अवाम इन्हें जान चुके हैं और हम इनका मुहासबा करेंगे और इंशाल्लाह ये गवर्नमेंट चंद दिनों की मेहमान है। हमसे पाकिस्तान की सबसे मकबूल और बड़ी जमात पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ही। फॉर्म 47 की हुकूमत चंद रोज की मेहमान है। PTI वफाक में सबसे बड़ी जमात बन चुकी है। सदर PTI लाहौर असगर गुज्जर की लाहौर रंग से गुफ्तगू। कहा PTI अवाम की हकीकी जमात है। वफाक और पंजाब हुकूमत के दिन गिने जा चुके हैं। मौसम के पल पल बदलते अंदाज। कहीं शदीद हब्स और घुटन का एहसास तो कहीं बूंदाबांदी से शहरियों को मिला आरज़ी रिलीफ। महकमे मौसमियात की 25 जुलाई तक वक्फे से बारिश की पेशगोई। खबरदार होशियार, आज से बारिशें होंगी मौसलाधार। PTMA ने खबरदार कर दिया। कहा बारिशों का सिलसिला 25 जुलाई तक जारी रहेगा। DJ इरफान अली काठिया ने कहा कि बड़े शहरों की इंतजामिया अलर्ट रहे और पेशगी इंतजामात बर वक्त मुकम्मल करें। बारिश से बिजली का तफसीली निज़ाम मुतासर। तकनीकी खराबियों की भरमार। सिस्टम पर लोड बढ़ने से ओवरलोडेड ट्रांसफार्मर जलने के वाक़यात में इजाफा। बिजली की गैर एलानिया लोड शेडिंग से शहरी परेशान। मामूलात जिंदगी मुतासर। कारोबारी तबका भी मुश्किलात से दौचार। वज़ीर आला मरियम नवाज का बड़ा इकदाम। टेप्टा इदारों में जदीद कोर्सेज बढ़ाने का फैसला। मरियम नवाज ने टेप्टा प्रोजेक्ट्स में पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप को फ़रोग देने का हुक्म दे दिया। कहा पंजाब में मजबूत फनी तालीम का मॉडल निज़ाम बनाने में कामयाब होंगे। सूबाई वज़ीर खुराक बिलाल यासीन का शाहदरा में जहरीला दूध पीने से 10 अफराद की हालत ख़राब होने का नोटिस। DG पंजाब फूड अथॉरिटी को फौरी टीम में वापस अस्पताल भेजने का हुक्म। बिलाल यासीन ने कहा फूड सेफ्टी टीमें लवाहिकीन से मुकम्मल मालूमात हासिल करेंगी। पुलिस और फ्रांसिक अथॉरिटी से मिलकर वाक़यात की तहकीक करें। जनरल अस्पताल के सामने खातून ने रिक्शे में 2 बच्चियों को जन्म दे दिया। डॉक्टर्स ने मां और बच्चियों की जिंदगियां बचा ली। लेडी डॉक्टर्स और नर्सेज ने रिक्शे में ही ज़च्चे का अमल पूरा किया। डायरेक्टर एमरजेंसी का कहना है कि दोनों बेटियों को नर्सरी में दाखिल करा दिया गया है। महंगाई ओवरसीज पाकिस्तानियों की तरसीलात ज़र की राह में रुकावट बन गई। अरब ममालिक समेत यूरोपियन ममालिक में बसने वाले पाकिस्तानियों को मुश्किलात का सामना। गुज़श्ता माली साल समंदर पार पाकिस्तानियों ने बैरून मुल्क से 30 अरब 30 करोड़ डॉलर भेजे। हुकूमत और सीमेंट डीलर्स एसोसिएशन के दरमियान डेडलॉक बरकरार। आल पाकिस्तान सीमेंट एसोसिएशन की विद होल्डिंग टैक्स के खिलाफ हड़ताल का 8वां रोज। हड़ताल के बायस सीमेंट की सप्लाई मुतासर। मार्केट से सीमेंट खत्म होने लगा। कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री बंद होने से मजदूर तबका भी मुतासर। महंगाई के मारे अवाम के लिए बुरी खबर। बिजली की कीमत में एक बार फिर इजाफे का इम्कान। सेंट्रल पावर परचेसिंग एजेंसी ने ₹2.10 फी यूनिट इजाफे की दरख्वास्त जमा करा दी। बिजली मजीद महंगी करने की दरख्वास्त पर नेपरा 30 जुलाई को समाअत करेगा।
نائب امیر جماعت اسلامی لیاقت بلوچ کا IPP سے معاہدے ختم کرنے کا مطالبہ، کہا بجلی قیمت میں اضافے پر حکمران مگرمچھ کے آنسو بہا رہے ہیں، 26 جولائی کو اسلام آباد میں تاریخ ساز دھرنا کرنے جا رہے ہیں۔ عوام جو ہے کہ یہاں پر پریشان ہے کہ 2 مرلے کے گھر میں رہتا ہوں، 18,000 روپیہ بجلی کا بل، 2 پنکھوں کا اتارنا پڑتا ہے، اب ہم سے یہ برداشت نہیں ہوتا۔ یہاں پر شہری اپنے گھر کا پانی سیوریج ملا لے کر آئے ہیں کہ سارے ٹیکس دیتا ہوں، سارے بل اتارتا ہوں، مگر پھر بھی مجبور ہوں یہ گندا پانی استعمال کرنے پہ۔ مہنگائی اور ٹیکسز کے خلاف جماعت اسلامی سڑکوں پر، چوک عاشق آباد میں احتجاجی مظاہرہ، حکومت کے خلاف نعرے بازی۔ احتجاج کی قیادت امیر جنوبی لاہور احمد سلیمان بلوچ نے کی، کہا لوڈ شیڈنگ اور حکومتی مظالم کے خلاف عوام سڑکوں پر آئے۔ بجلی چوروں کے خلاف لیسکو کی کارروائیاں تیز، 24 گھنٹے میں 18 بجلی چور گرفتار کر لیے، مجموعی طور پر 486 افراد بجلی چوری میں ملوث پائے گئے۔ حکام کے مطابق پکڑے گئے کنیکشنز میں 14 کمرشل، 13 زرعی اور 457 گھریلو شامل ہیں۔ محکمہ جنگلی حیات کا ٹالنٹن مارکیٹ میں غیر قانونی برڈز ڈیلرز کے خلاف کریک ڈاؤن، 2 دکانیں سیل کر دیں، دکانداروں کو 20,000 روپے جرمانہ۔ DG وائلڈ لائف مدثر ریاض ملک نے کہا وائلڈ لائف کامبنگ آپریشن بلا تفریق جاری رہے گا۔ DIG آپریشنز فیصل کامران کا ایکشن، ناقص کارکردگی پر 3 SHO اور 1 چوکی انچارج معطل کر دیا۔ SHO رائے ونڈ، اسلام پورہ، کاہنا اور چوکی کرول گجر پورہ کو فوری رپورٹ کرنے کا حکم۔ DIG آپریشنز نے کہا متعلقہ تھانوں میں نئے SHOs کو جلد ذمہ داری دی جائے گی۔ معروف ڈرامہ نگار خلیل الرحمان قمر کے اغوا اور ڈکیتی میں ملوث خاتون سمیت 4 افراد گرفتار کر لیے گئے۔ پولیس ذرائع کے مطابق CCTV کی مدد سے ملزموں کو پکڑا گیا۔ خلیل الرحمان قمر کو ہنی ٹریپ کرنے والی خاتون آمنہ عروج بھی شامل، ملزموں کے زیر استعمال گاڑی بھی برآمد کر لی گئی۔ پہلا ورچوئل ویمن پولیس اسٹیشن خواتین کی آواز بن گیا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کا ٹویٹ، مریم نواز نے لکھا 22 اپریل سے اب تک 50,000 شکایات موصول ہوئیں، 3092 کیسز پر تفتیش جاری، 803 کیسز کو جلد مکمل کرنے کی ہدایت۔ IG پنجاب پولیس ملازمین کے بچوں کی ہیلتھ ویلفیئر کے لیے پرعزم، بیماریوں کا شکار بچوں کو علاج معالجے کے لیے 21,50,000 روپے جاری کر دیے۔ بچوں کی ہیلتھ اور ایجوکیشن ویلفیئر کے لیے مزید اقدامات جاری رہیں گے۔ CCPO بلال صدیق کمیانہ کی زیر صدارت اجلاس، کی پرفارمنس انڈیکیٹرز متعارف کرانے سے متعلق اقدامات کا جائزہ لیا، مختلف ونگز کی کارکردگی کا تفصیلی معائنہ بھی کیا۔ CCPO کا تفتیش کے معیار کو بہتر سے بہتر بنانے کی ضرورت پر زور۔ محرم الحرام میں سیکیورٹی یقینی بنانے کا مشن، شہر میں 77 مجالس اور 7 جلوسوں کے انعقاد ہوا، سیکیورٹی کے سخت انتظامات کیے گئے۔ DIG آپریشنز محمد فیصل کامران نے کہا کہ چیکنگ کے بغیر کسی شخص کو جلوس میں داخلے کی اجازت نہ دی جائے۔ CTO امارہ اطہر کے حکم پر روڈ سیفٹی ایجوکیشن کا دائرہ کار وسیع کر دیا گیا۔ رواں سال ٹرانسپورٹ سیکٹر اور مختلف اداروں میں 23 روڈ سیفٹی سیمینار کا انعقاد کیا گیا۔ CTO لاہور کے مطابق شہریوں کو آڈیوز اور ویڈیوز کی مدد سے ٹریفک قوانین بارے آگاہی دی گئی۔ پنجاب یونیورسٹی کے زیر اہتمام انڈر گریجویٹ پروگرامز کے لیے انٹری ٹیسٹ کا انعقاد، وائس چانسلر ڈاکٹر خالد محمود اور چیئرمین ٹیسٹ کمیٹی ڈاکٹر ممتاز انور کا امتحانی مراکز کا دورہ، کہا 32,000 سے زائد طلباء نے ٹیسٹ کے لیے رجسٹریشن کروائی۔